अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुनफ़िक़ू मिन शैइन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। यानी हरगिज़ नेकी हासिल ना करोगे जब तक उसमें से खर्च ना करो जिसे महबूब रखते हो, और जो कुछ खर्च करोगे अल्लाह ताला उसे जानता है। एक दूसरी जगह अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और मुत्तक़ी यानी नेक वो हैं कि हमने जो उन्हें दिया है उसमें से हमारी राह में ख़र्च करते हैं। एक दूसरी जगह अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुवा युख़्लिफ़ुहु व हुवा ख़ैरुर राज़िक़ीन। यानी और जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह ताला उसकी जगह और देगा, और वो बेहतर रोज़ी देने वाला है। बेशक अहादीस करीब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया है ज़कात के ताल्लुक़ से, इसको समाअत फरमाने से क़ब्ल आप हज़रात से हमारी गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। सही बुखारी शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको अल्लाह ताला माल दे और वो उसकी ज़कात अदा ना करे तो क़यामत के दिन वो माल गंजे सांप की सूरत में कर दिया जाएगा जिसके सर पर 2 चुटियाँ होंगी। गंजा सांप से मुराद यहाँ इतना पुराना सांप है, यानी सांप जब 1000 साल का हो जाता है, 1000 साल की उम्र हो जाती है सांप की, तो उसके सर पर चुटिया यानी बाल निकल आते हैं, और फिर जब वो सांप 2000 साल का हो जाता है तो उसके सर से वो बाल गिर जाते हैं, इसलिए उसे गंजा सांप कहा जाता है। यानी इतना पुराना 2000 साल पुराना सांप होगा, और जितना पुराना होता है उतना ही ज़्यादा जहरीला होता है, उसके काटने से उतनी ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है। यहाँ इसका मतलब ये है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सांप उसके गले में जिसका माल था उसके गले में तौक बनाकर डाल दिया जाएगा, फिर उसकी बाछें पकड़ेगा और कहेगा कि मैं तेरा माल हूँ, मैं तेरा ख़जाना हूँ। उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत करीमा की तिलावत की, वला यहसबन्नल्लज़ीना यबख़लूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही हुवा खैरुल लहुम बल हुवा शर्रुल लहुम सयुतव्वक़ूना मा बख़िलू बिही यौमल क़ियामह। यानी जो लोग बुख्ल करते हैं, कंजूसी करते हैं, उसके साथ जो अल्लाह ताला ने अपने फ़ज़ल से उन्हें दिया है, वो ये गुमान ना करें कि ये उनके लिए बेहतर है, बल्कि ये उनके लिए बुरा है। उस चीज़ का क़यामत के दिन उनके गले में तौक डाला जाएगा जिसके साथ बुख्ल किया, कंजूसी की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से यह हदीस इस तरह से रिवायत है कि जिस माल की ज़कात नहीं दी गई क़यामत के दिन वो गंजा सांप होगा, वो अपने मालिक को दौड़ाएगा और वो उसका मालिक भागेगा यहाँ तक कि अपनी उंगलियां उसके मुंह में डालेगा। सही मुस्लिम शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से एक दूसरी हदीस रिवायत है, फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सोने चांदी का मालिक हो और उसका हक़ अदा ना करे, यानी उस पर ज़कात फ़र्ज़ हो गई हो और उसके ज़कात ना दे, तो जब क़यामत का दिन होगा उसके लिए आग के पत्थर बनाए जाएंगे। यानी किसी शख्स के पास इतना सोना चांदी है कि उस पर ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है और उसने उसकी ज़कात अदा नहीं की, तो वही सोना चांदी उसका हश्र के दिन पत्थर बनाया जाएगा। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके पत्थर बनाए जाएंगे और उन पर जहन्नम की आग भड़काई जाएगी, यानी आग से वो इतने गर्म किए जाएंगे जैसे कि आग की तरह वो सुर्ख हो जाएंगे। फिर उन्हीं उसके माल जो सोना चांदी जमा किया हुआ उसके पत्थर बनाए गए, उनको आग से दहकाया गया, आग की तरह सुर्ख कर लिया गया। अब उनसे उसकी करवट और पेशानी और पीठ दागी जाएगी। जब ठंडे होने पर आएंगे वो पत्थर तो फिर वैसे ही कर दिए जाएंगे, यानी फिर आग से उन्हें गर्म किया जाएगा। ये मामला उस दिन का है जिसकी मिक़दार
50,000 برس ہے، 50,000 سال کا قیامت کا دن ہے، یہاں تک کہ بندوں کے درمیان فیصلہ ہو جائے۔ اب وہ اپنی راہ دیکھے گا، خواہ جنت کی طرف جائے یا جہنم کی طرف۔ یعنی یہ جہنم میں جانے سے یا جنت میں جانے سے پہلے یہ عذاب ہوگا، جہنم میں یا جنت میں جانے کے بعد تو بعد میں ہے۔ اگر اس کی نیکیاں زیادہ ہیں تو وہ جنت میں جائے گا، اور اگر گناہ زیادہ ہیں، نیکیاں کم ہیں، تو اسے پھر اس عذاب سے بھگتنے کے بعد، اس عذاب سے بچنے کے بعد پھر اسے جہنم میں بھی جلنا پڑے گا۔ لیکن جہنم میں جانے سے پہلے صرف حشر کے میدان میں ہی یہ عذاب اسے بھگتنا پڑے گا۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اونٹ کے بارے میں فرمایا کہ جو اس کا حق ادا نہیں کرتا، یعنی اونٹ یا کسی بھی طرح کے کوئی بھی جانور اس کے پاس اتنے ہیں کہ ان پر زکوٰۃ فرض ہو گئی، گائے، بھینس یا کہ بکری، بھیڑیں یا کوئی دوسرے جانور، اور اتنے ہیں کہ ان پر زکوٰۃ فرض ہوئی اور اس نے زکوٰۃ ادا نہ کی، تو قیامت کے دن اس شخص کو ایک ہموار میدان میں یعنی صاف میدان میں لٹا دیا جائے گا، اور وہ اونٹ اور وہ جانور سب کے سب نہایت فربا ہو کر، موٹے تازے ہو کر آئیں گے، پاؤں سے اسے روندیں گے اور منہ سے کاٹیں گے۔ جب ان کی پچھلی جماعت گزر جائے گی، یعنی صف کے صف بن کر وہ جانور آئیں گے، صفوں میں لگ کر وہ جانور آئیں گے، ایک صف ان کی، ایک لائن ان کی نکل جائے گی، پھر وہ لوٹ کر دوبارہ آئیں گے۔ اور گائے اور بکریوں کے بارے میں فرمایا کہ اس شخص کو ہموار میدان میں لٹا دیا جائے گا، اور وہ سب کی سب آئیں گی، نہ ان میں مڑے ہوئے سینگ کی کوئی ہوگی، نہ بے سینگ کی کوئی ہوگی، نہ ٹوٹے سینگ کی کوئی ہوگی، یعنی سیدھے کہ اگر وہ سینگ سے حملہ کریں تو سیدھے اس چیز پر جا کر لگیں جس پر حملہ کیا ہے، یعنی اس انسان کے جس کے یہ جانور تھے اسے اس طرح سے اپنے سینگوں سے ماریں گے، اور اس کے سینگ مڑے ہوئے نہیں ہوں گے، ان کے سینگ مڑے ہوئے نہیں ہوں گے کہ جس سے وہ بچ سکے، وہ بچ بھی نہیں سکے گا۔ پیروں سے روندیں گے، منہ سے کاٹیں گے، اور اپنے سینگوں سے اسے ماریں گے۔ اللہ اکبر۔ جن پر زکوٰۃ فرض ہے ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ لوگ یہاں سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم زکوٰۃ نہیں دے رہے ہیں یہ ہمارے لیے بہتر ہے، اس سے ہمارا مال بڑھے گا، کم نہیں ہوگا، یہ ان کے لیے بہت برا ہے، یہ سمجھ ان کی غلط ہے۔ بلکہ اللہ کی راہ میں زکوٰۃ نکالنے سے، اور زکوٰۃ تو فرض ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال انسان کا بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی مال و دولت دینے والا ہے، اور اس کی راہ میں جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے خرچ کیا جائے۔ یہ رمضان المبارک کا برکتوں والا مہینہ ہے۔ اس ماہ مبارک میں اگر 1 پیسہ خرچ کریں گے تو 70 گنا اس کا ملتا ہے، 1 نیکی کریں گے تو 70 نیکی کا ثواب ملتا ہے۔ تو آپ حضرات اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ خرچ کریں، اور جن پر زکوٰۃ فرض ہے وہ زکوٰۃ ضرور نکالیں۔ آپ حضرات نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔